हाँ, सब कम करा वाले लोग हैं। तभी तो तारे बाप ने दूसरी शादी की, वह भी गांव से बाहर, न्यू के खानदान। घूमने के लिए चले। नहीं जगी, शादी से पहले कोई तफरीह नहीं होगी। क्या कहता? अच्छा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं शोबिस की उस मायानाज शख्सियत की जिसने 70 और 80 की दहाई में तकरीबन 20 साल तक राज किया। ये वो ज़माना था जब पाकिस्तान टेलीविजन पर तलीम याफ्ता अदाकार प्रोड्यूसर्स का राज था। उस ज़माने में अशफाक अहमद और बानो कुदसिया, डॉक्टर अनवर सजाद ड्रामा लिखा करते थे। तो वो अपने ड्रामे के लिए खालदा रियासत, शकील अहमद, तलत हुसैन और मुस्तनसर सैन तारड़ जैसे फनकारों के साथ एक अदाकारा को कास्ट करते थे और उसका नाम था रूही बानो। जी हाँ दोस्तों, 10 अगस्त 1991 को रूही बानो लाहौर में पैदा हुई। रूही बानो की जिंदगी की कुछ बातें आज आपसे इस वीडियो में शेयर करने जा रहे हैं। आपसे गुजारिश है कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो हमारी वीडियो को आपने लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है, और अगर हो सके तो अपने चाहने वालों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। दोस्तों, आज 25 जनवरी है। आज के दिन रूही बानो अपने खाल के हकीकी से जा मिली थी। लाहौर की गलियों में बेपनाह अरूज देखने वाली रूही बानो का ज़वाल भी अहले लाहौर ने देखा, और उनके ज़वाल को देखकर उनके साथ काम करने वाले साथी अदाकार उनकी हालत देखकर रो पड़े। उनसे जलने वाले उनको नफ्सियाती अदाकारा भी कहते थे, सिर्फ इस वजह से कि उन्होंने नफ्सियात में मास्टर डिग्री हासिल कर रखी थी। दोस्तों, रूही बानो के वालिद इंडिया के मारूफ तबला नवाज मास्टर अल्लाह रखा थे, और बड़े सगीर पाक हिंद के मायानाज फनकार घराने में पैदा होने वाली रूही बानो को फन विरसे में मिला था। उनके वालिद ने उनको आला तलीम दिलवाई। तलीम मुकम्मल करने के दौरान ही वो पाकिस्तान टेलीविजन के प्रोड्यूसर मंजूर हुसैन के साथ 70 की दहाई में हसीना मोइन के लिखे हुए पाकिस्तान के पहले स्क्रिप्ट ड्रामे की हीरोइन बनी। उस ड्रामे का नाम था किरण कहानी, और उस ड्रामे ने उनको शोहरत की उस मंजिल पर पहुंचा दिया। और फिर उसके बाद प्रोड्यूसर्स की अपने ड्रामों के लिए पहली तरजीह रूही बानो बन गई। उस वक्त जो ड्रामे बनते थे उनको पूरा पाकिस्तान देखता था, क्योंकि पाकिस्तान में एक ही टेलीविजन चैनल था और शाम के वक्त गलियां और बाजार सुनसान हो जाते थे। अशफाक अहमद के लिखे एक मोहब्बत 100 अफसाने में उन्होंने मुस्तनसर सैन तारड़ के साथ जबरदस्त काम किया। दोस्तों, 80 की दहाई में जो बच्चे स्कूल जाते थे उनकी उम्र अब 40 साल से ऊपर है। वो सब ये जानते हैं कि उस वक्त मुस्तनसर सैन तारड़ सुबह की नशरियात में 7 बजे से पहले स्कूल जाने वाले बच्चों को कार्टून जरूर दिखाते थे ताकि उनका मूड अच्छा हो जाए, और बच्चों के चाचू के नाम से वो मशहूर थे। जी, तो बात हो रही थी रूही बानो की। उनके ड्रामे जर्द गुलाब, जजीरा, काला स्यारा, किरण कहानी, दहलीज ऐसे ड्रामे थे जो उनके कैरियर के बेहतरीन ड्रामों में शुमार होते हैं। ड्रामा गर्दश में इजहार काजी के साथ उन्होंने काम किया। 1975 में रूही बानो ने पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री में भी कदम रखा, और उन्होंने फिल्म पालकी, उमंग, रास्ते का पत्थर, जमीर जैसी फिल्मों में अपनी बेहतरीन लाजवाब अदाकारी की। रूही बानो फिल्म इंडस्ट्री में ज्यादातर हीरो की बहन के रोल में नजर आई, लेकिन जमीर फिल्म में वो वहीद मुराद की हीरोइन बनी। पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री में उस वक्त कम तलीम याफ्ता तबके की हुक्मरानी थी। नफ्सियात में मास्टर डिग्री रखने वाली अदाकारा रूही बानो को नफ्सियाती अदाकारा भी कहा जाता था। ऐसा कुछ नहीं था कि वो नफ्सियाती मरीजा थीं, बल्कि उनकी डिग्री की वजह से उन्हें नफ्सियाती अदाकारा के नाम से पुकारा जाता था। जो लोग उनको नापसंद करते थे या जो हीरोइन उनसे जेलसी फील करती थी, वो उन पर नफ्सियाती होने का तंज भी करती थीं। दोस्तों, रूही बानो ने 18 फिल्मों में काम किया, और लाहौर में उनकी रहायश उस वक्त के महंगे तरीन इलाके गुलबर्ग में थी। उनकी शादी हुई और अल्लाह ने उनको एक बेटे की नेमत से नवाजा। उसका नाम रूही बानो ने अली रजा रखा। उनकी जिंदगी अच्छी गुजर रही थी। कुछ वजूहात की बिना पर उनकी अपने शोहर से तलाक हो गई, और रूही बानो ने अपना सब कुछ अपने बेटे अली रजा को समझ लिया। वो उसको देख देख कर ही जीती थीं।
اچھی تعلیم اور تربیت کی بدولت ماں اور بیٹا دونوں ہی ایک دوسرے کا سہارا بنے ہوئے تھے۔ ان کے بیٹے علی رضا کچھ دوستوں کے ساتھ مل کر اسٹیٹ ایجنسی کا بھی کام کرتے تھے۔ 2005 میں علی رضا کام پر گئے ہوئے تھے اور واپس نہ آئے۔ 2 دن بعد اپنے ہی گھر کے قریب ہی سے ان کی لاش ملی۔ ان کے دوست نما دشمنوں نے ان کو قتل کر کے جھاڑیوں میں پھینک دیا تھا۔ روحی بانو کی تو اس حادثہ سے دنیا ہی لٹ گئی۔ وہ اس بڑی دنیا میں اکیلی رہ گئی۔ اب وہ اتنے بڑے گھر میں اکیلی رہتی تھیں اور پھر ایک رات ان کے گھر ڈاکو آ گئے اور ان کے گھر میں جو بھی کیش زیور تھا صفایا کر گئے۔ اس کے بعد روحی بانو کو اپنے ہی گھر میں خوف آنے لگا اور وہ اپنے گھر سے باہر نکل جاتی اور تنگ آ کر کسی فٹ پاتھ پر ہی سو جاتی۔ لاہور میں ان کو اس حال میں جب ان کے چاہنے والوں نے دیکھا تو پاکستانی میڈیا کو ہوش آیا۔ کچھ عرصہ ان کو توجہ ملی، پھر سب بھول گئے۔ ایک دن روحی بانو کو ان کے بھائی اپنے ساتھ لے گئے، لیکن وہ بھی ان کو زیادہ دیر تک رکھ نہ پائے۔ روحی بانو دن بھر اپنے گھر رہتی، رات کو خوف اور وحشت کی وجہ سے وہ گھر نہیں جاتی۔ ان کی صحت دن بہ دن خراب ہو رہی تھی۔ انہیں دماغی مسائل کے ساتھ ساتھ جسمانی مسائل بھی ہو گئے تھے۔ وہ گردوں کے عارضے میں مبتلا ہو گئی تھیں۔ لاہور کے فاؤنٹین ہاسپٹل میں وہ زیر علاج بھی رہیں، جہاں ان کا علاج ہوا۔ پاکستان میں ان کی کوئی دیکھ بھال نہیں ہو رہی تھی۔ ہسپتال سے آ کر روحی بانو پھر اپنے بیٹے کی تلاش میں لاہور کی گلیوں میں نکل جاتی اور اس سے خیالوں میں باتیں کرتی۔ کوئی کھانا دیتا تو کھا لیتی ورنہ بھوکی ہی رہتی۔ پھر ایک دن ان کی بہن روبینہ جو ترکی میں قیام پذیر تھی ان کو اپنے ساتھ ترکی لے گئیں۔ 25 جنوری 2019 کو ترکی کے شہر استنبول سے خبر آئی کہ عثمانیہ ہاسپٹل میں روحی بانو کا انتقال ہو گیا ہے۔ ان کی بہن روبینہ نے میڈیا سے رابطہ کر کے بتایا کہ یہ خبر صحیح ہے اور روحی بانو کو ترکی میں ہی دفنایا جائے گا۔ روحی بانو کے جانے کا خلا آج تک پر نہ ہوا۔ پاکستان ٹیلی ویژن پر بہت سی ایکٹرز نے راج کیا، لیکن جو عزت اور محبت روحی بانو کے حصے میں آئی وہ کسی اور ایکٹرز کا مقدر نہ بن سکی۔ اس کی زندگی میں ہی حکومت پاکستان نے ان کو تمغہ حسن کارکردگی سے نوازا تھا۔ دوستو آج آپ کو بتاتے چلیں انڈیا کے معروف طبلہ نواز ذاکر حسین ان کے ستیلے بھائی ہیں اور انڈیا میں ان کا بہت عزت اور احترام ہے، جبکہ ڈبل MA نفسیات میں ماسٹر ڈگری رکھنے والی روحی بانو در در بھٹکتی رہیں اور قسم پرسی میں انتقال کر گئیں۔ اپنا عروج روحی بانو نے دیکھا اور ان کا زوال اہل لاہور نے دیکھا۔ بہرحال یہ قسمت تھی، نصیب تھا یا پھر تقدیر کا لکھا ہوا فیصلہ تھا؟ اس کے بارے میں ہمارے سبسکرائبر کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا۔ دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے اور آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہے تو ہماری اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ اگر آپ ہمیں فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے۔ تھینک یو سو مچ۔